إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوث الفتن. الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالصخور ميدان أرضه. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم أجمعين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا علينا للهدى وإنا لنا للآخرة والأولى. صلوات الله. گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ ہم 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحوم و مغفور سید محمد حیدر کی نصیحت کی بندی کی. بسم اللہ. صلوات پڑھ دیں. دیکھیں پہلی مجلس میں اس بات کا ذکر ہو چکا تھا کہ جب بھی کوئی مومن فرش حسین بچھاتا ہے تو اللہ 70,000 فرشتوں کو بھیج دیتا ہے. لہذا یہ نہ دیکھیے کہ آج مجمع ابھی تک کم آیا ہے. میں نے ابتدا میں چھٹے امام کی ایک حدیث بھی نقل کہ مجلس جب بھی برپا ہوتی ہے تو فہرست شہزادی بناتی ہے اور اسی فہرست کا ایک جز یہ بھی ہے کہ کس کو پہلے آنا ہے کس کو بعد میں آنا ہے. کون پہلے آئے گا کون بعد میں آئے گا یہ بھی شہزادی طے کریں گے. لہٰذا اپنے نصیب پہ فخر کیجئے کہ شہزادی نے پہلے آنے والوں میں ہمارا شمار کیا ہے. شہزادی نے. اچھا آج چوتھی مجلس ہے الحمدللہ اپنے وقت پہ شروع ہو گئی ہے. میں اپنے ان تمام بزرگ حضرات کا خصوصاً شکر گزار ہوں کہ وہ ایسے ماحول میں اپنی تمام تر مصروفیات کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھیں جوانوں کا شکریہ تو ہے ہی مگر بزرگوں کا اس لیے شکریہ ہے کہ ایسے ماحول اور ایسے حالات اور اس سن میں جوانوں سے پہلے آنا اس بات کی علامت ہے کہ
आज़ादार कितना भी बूढ़ा हो जाए आज़ादारी के लिए शेर हुआ करता है, आज़ादारी के लिए जवान हुआ करता है। लिहाजा अपने रेश की, अपने दाढ़ी की सफ़ेदी पे ना जाइए। ये देखिए कि अंदर जज्बा आज़ादारी का कितना है। मैं शहजादी कौनैन जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा दरबार यजीद में जाकर किया क्या, सिर्फ 4 मिसरे पेश करूंगा। उसके बाद ये ज़मीन हमवार हो जाएगी कि मुझे पढ़ना कितनी देर है। आप बोले या ना बोले, पढ़ूंगा उतनी ही वक्त में जितने में पिछले 3 महीने से मैंने पढ़ी है। इंशाल्लाह उससे ज़्यादा वक्त मैं लूंगा नहीं। शहजादी कौनैन ने दरबार यजीद में जाकर कम से कम 2 काम ज़रूर किया है। खुसूसी तवज्जो चाहता हूं, अगर बात पहुंचे तो मेरे साथ हो जाइएगा। यहीं से 2 काम जरूर किया है। पहला, रुखे निफाक का गाजा उठा के फेंक दिया। बेदार होकर सुनिएगा। रुखे निफाक का गाजा उठा के फेंक दिया, बनावटी गुले ताजा उठा के फेंक दिया। बेदार हो जाइएगा। रुखे निफाक का गाजा उठा के फेंक दिया, बनावटी गुले ताजा उठा के फेंक दिया। अली की बेटी ने दरबार शाम में जाकर यजीदियत का जनाजा उठाकर फेंक दिया। अली की बेटी ने दरबार शाम में जाकर यजीदियत का जनाजा, एक काम ये किया है। एक काम जो मैं 4 मिसरों में पेश करने की कोशिश करने वाला था, मगर वो इंशाल्लाह कल की मजलिस में करूँगा, इसलिए कि जो मौजू तैयार हो के आ जाया है, हो सकता है कि वो 1-8 मिनट ज़्यादा हो जाए, लिहाजा मैं उसको कोशिश करूँगा आप तक पहुँचाने की। हमारे बरादर मोहतरम जनाब शोएब साहब शहजादी इनके इस जज्बे को कबूल फरमाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह बर वक्त आकर यहाँ पर अपनी खिदमत और अपनी नौकरी को अंजाम दे रहे हैं। अब तमामी हजरात के जज्बे और हौसले को और आमद और रज़ा को शहजादी कौनैन सलामुल्लाह अलैहा कबूल व मक़बूल फरमाएं। एक बड़ा अच्छा जुमला कहा इन्होंने कि ये फर्श अज़ा असल में अर्श से भी बुलंद है। अगर जुमले का मफ़हूम ये हो तो ये फर्श अज़ा हकीकत में आसमान से बुलंद है। शोएब भाई, ये उर्दू की मजबूरी है कि फर्श अज़ा को आसमान से ताबीर किया गया। कसम खुदा की क़यामत का जुमला। मैं दलील दूंगा, बगैर दलील की कोई बात नहीं। ये हमारी उर्दू की मजबूरी है कि फर्श अज़ा को आसमान से ताबीर किया गया, वरना आसमान की बुलंदी और है, फर्श अज़ा की अजमत और है। अल्लाहु अकबर। आसमान की अजमत और है, फर्श अज़ा का मर्तबा और है। दलील मैं आपके सामने दे रहा हूँ। आसमान वो है जहां आले मोहम्मद कभी कभी जाएं। आसमान वो है कि जहां आले मोहम्मद कभी कभी जाए। फर्श अज़ा वो है जब भी बिछाया कभी हसन आ गए, कभी हुसैन आ गए। अच्छा, 4 मिसरे किसी शायर ने कहे, मैं मिसरों पे दाद नहीं चाहता, जुमलों पे दाद चाहता हूँ। न उतरी जिसकी सरे अर्श पांव से नालैन, इमाम बाड़े में वो नंगे पांव आया है। मैं दलील दूं आपको कि फर्श अज़ा आसमान से बुलंद क्यों है? इसलिए कि आसमान वो है जहां मोहम्मद नालैन पहन के जाए। अल्लाहु अकबर, मेरे साथ बताइएगा। आसमान वो है जहां मोहम्मद नालैन पहन के जाए। फर्श अज़ा वो है जहां मोहम्मद नालैन उतार के आए। ये हमारे उर्दू की मजबूरी है, ये हमारे उर्दू की मजबूरी है कि हम फर्श अज़ा को आसमान से मिलाते हैं। अच्छा, आज दुनिया में जितने हुसैन के चाहने वाले हैं उतने किसी के चाहने वाले नहीं। मेरे उस्ताद मोहतरम ने बड़ा क़यामत का जुमला कहा, शायद आपके अज़ान आलिया तक पहुंचे, कि जितने हुसैन के मानने वाले हैं उतने खुदा को एक मानने वाले नहीं। ये बहुत गहरा जुमला है। जितने हुसैन को मानने वाले हैं उतने खुदा को
ایک یہ نہیں کہا گیا کہ خدا کو نہ ماننے والے، اپنے حساب سے تو مانتے ہیں مگر وحدہ لا شریک ماننے والے نہیں ہیں۔ اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ حسین اس ذات کا نام ہے، کائنات میں آج اتنے یزید کے نام پہ جینے کے لیے تیار نہیں ہے جتنے حسین کے نام پہ مرنے کے لیے تیار ہیں۔ کائنات میں اتنے یزید کے نام پہ، مائک اچھا چل رہا تھا بھیا، حسینیت زندہ باد، حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد، حیدری یا علی، حیدری یا علی، کائنات میں اتنے لوگ یزید کے نام پر جینے کے لیے تیار نہیں ہیں جتنے حسین کے نام پہ مرنے کے لیے تیار ہیں۔ جملہ آپ کے اذہان تک پہنچا رہا ہوں کہ کائنات میں دوسری قومیں اتنا لوٹ کر خوش نہیں ہوتی ہیں جتنا ہم حسین پہ لٹا کے خوش ہوتے ہیں۔ یہ ہے حسین۔ اگر کسی کو شک ہے تو نہ بولے، یہ بالکل عین حقیقت ہے کہ ہم جتنا حسین پہ قربان کرتے ہیں اتنی ہماری خوشی میں اضافہ ہوتا ہے۔ آئیے عجیب و غریب مرحلے تک لے کے جاتا ہوں، بزرگ بیٹھے ہیں تائید کریں گے۔ جب بھی آپ 10 محرم کو، شعیب بھائی خصوصی توجہ، تحقیق کسی لائق ہو آپ تک، جب بھی 10 محرم کو کسی بھی گلی میں چلے جائیے، جو بھی حسین کا تابوت اپنے کاندھے پہ اٹھائے ہوگا، جملہ سنیے گا، اگر ہم اور آپ اس سے سوال کریں کہ تابوت لے کے جا کہاں رہے ہو، تابوت لے کے جا کہاں رہے ہو، ایک جملہ کہے گا مولانا صاحب کربلا لے کے جا رہے ہیں۔ نہیں، میں سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں نا، مولانا صاحب تابوت لے کے کربلا جا رہے ہیں، انصاف سے بتائیے کہ جنازہ قبرستان جاتا ہے یا کربلا جاتا ہے؟ بات پہنچنی چاہیے۔ جنازہ قبرستان جاتا ہے یا کربلا جاتا ہے؟ ہر تابوت اٹھانے والا میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہے گا مولانا صاحب فرق صرف اتنا ہے کہ جو جی کے مرتے ہیں وہ قبرستان جاتے ہیں، جو مر کے جیتے ہیں وہ کربلا جاتے ہیں۔ ایک صلوات پڑھیں محمد، اللہم صل علی محمد۔ نعرہ حیدری، جو دلیل ہے، جو جی کے مرتے ہیں وہ قبرستان جاتے ہیں، جو مر کے جیتے ہیں وہ کربلا جاتے ہیں، قبرستان نہیں جاتے ہیں۔ دنیا نے کہا کہ یزیدیت حسینیت کو گھیر کے کربلا لائی، تحقیق دیکھیے گا، یزیدیت آپ کا تو یہ نظریہ نہیں ہے نا الحمدللہ، یزیدیت حسینیت کو گھیر کے کربلا لائی، جھوٹ بولتا ہے مورخ، غلط بیانی کی جاتی ہے۔ حسینیت یزیدیت کو بہت دنوں سے گھیر رہی تھی، کہا خیبر سے بھاگ گئے کوئی بات نہیں، خندق سے بھاگ گئے کوئی بات نہیں، احد سے بھاگ گئے کوئی بات نہیں، بدر سے بھاگ گئے کوئی بات نہیں، صفین سے بھاگ گئے کوئی بات نہیں، کہا تمہیں گھیر کر ایسی جگہ لاؤں گا جہاں بھاگنے کا راستہ نہ ہوگا۔ اگر دعویٰ بغیر دلیل ہو تو میرے ساتھ نہ رہیے گا، اگر دعویٰ دلیل کے ساتھ ہو تو میرے ساتھ ہو جائیے گا۔ حسینیت گھیر کے یزیدیت کو کربلا لائی، اس کی دلیل یہ ہے کہ اگر لڑائی یزید کی زمین پہ ہو تو یزید لایا، اگر لڑائی یزید کی زمین پہ ہو تو یزید لایا، اگر لڑائی حسین کی زمین پہ ہو، مجھے بتائیں زمین خریدی کس نے؟ تاریخ پتا ہے نا کہ زمین خریدی کس نے؟ حسین نے خریدی، یہ زندہ دلیل ہے۔ ممبر کوفہ، میرے ساتھ ہو جائیے گا، یہاں سے علی کے چاہنے والے ہیں اور میرا موضوع خطابت اور اشرا ہے ہادی اور ہدایت۔ کیسا ہوتا ہے ہادی؟ دیکھیے، ممبر کوفہ
خطبہ ہے علی کا کہ کائنات میں کچھ ایسے لوگ ہیں جو چل رہے ہیں تب بھی مردہ، کھا رہے ہیں تب بھی مردہ، گفتگو کر رہے ہیں تب بھی مردہ۔ جناب سلمان کھڑے ہوئے، کہا مولا آپ تو امام ہیں، آپ تو امام ہیں، آپ تو دیکھ کے پہچان جائیں گے کون زندہ ہے کون مردہ۔ اگر بات حق ہو اور عمل کے لائق ہو تو ہی میرے ساتھ ہوئیے گا، ورنہ مجھے اس جملے پہ داد نہیں چاہیے۔ مولا آپ تو امام ہیں، آپ تو دیکھ کے پہچان جائیں گے کون زندہ کون مردہ۔ ہم کیسے دیکھ کے پہچانیں گے؟ میرے مولا نے کہا کائنات تا قیام قیامت کے لیے یہ بات ذہن میں بٹھا لینا، کائنات میں جو حق بولے وہ زندہ، اللہ اکبر، کائنات میں جو حق بولے، جو حق چھپائے، چل رہا ہے تب بھی مردہ، کھا رہا ہے تب بھی مردہ، سو رہا ہے تب بھی مردہ۔ حقیقت یہ ہے کہ حق بولنے کی طاقت اپنے اندر پیدا کرو، اس لیے کہ جو حق نہ بولے اس کا حسین سے تعلق نہیں ہے، اس لیے کہ مردہ دلوں کا حسین سے تعلق نہیں ہے۔ شاعر نے اسی لیے کہا تھا نا، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اگر ضمیر بیدار ہے تو ہی اپنے آپ کو حسین والا کہہ سکتے ہو۔ لہٰذا حق بولنے کی طاقت اپنے اندر پیدا کرو اگر حقیقت میں علی کے چاہنے والے ہو۔ اب آج چوتھا دن ہے، ہادی کے ایک جز، کائنات کے امیر کا ایک جز جو علامہ ذیشان حیدر جوادی نے اپنی کتاب میں مرقوم کیا ہے، چاہتا ہوں آج پیش کر دوں ورنہ بات ادھوری رہ جائے گی، اس لیے میں اپنے ابتدائی مراحل کی ساری گفتگو کو چھوڑ رہا ہوں۔ جب کائنات کے امیر کی ولادت کا وقت قریب آیا، دیکھیں ہادی اور ہدایت کیسی ہوتی ہے۔ مادر جناب امیر کون تھی؟ کہ ہمارے بچوں کو اگر نہیں پتا ہے تو پھر مجلس سے فائدہ نہیں۔ فاطمہ بنت اسد، الحمدللہ، مادر جناب امیر جناب فاطمہ بنت اسد، ان کا رد عمل یہ ہوا کہ جیسے ہی وقت حمل قریب آیا اپنے گھر سے نکلی، گئی کہاں؟ خانہ کعبہ کے پاس، ابھی اندر نہیں گئی ہیں، میرے ساتھ رہیے گا۔ خانہ کعبہ کے پاس گئی، جانے کے بعد کتاب میں یہ جملات موجود ہیں جو میں پیش کر رہا ہوں۔ اپنے شکم اقدس کو خانہ کعبہ کی دیوار سے مس کیا، مس کرنے کے بعد کہا بارے رہا میں تیرے تمام تر بھیجے ہوئے نبیوں پہ ایمان رکھتی ہوں۔ اللہ اکبر، میرے ساتھ ہو جائیے گا۔ میں تیرے تمام تر بھیجے ہوئے نبیوں پہ ایمان رکھتی ہوں، تیری تمام تر کتابوں پر ایمان رکھتی ہوں، تجھے واسطہ ہے اس مولود کا جو میرے شکم میں ہے، میری مشکل کو آسان کر دے۔ اللہ اکبر، جملہ پہنچنا چاہیے۔ تجھے واسطہ ہے اس مولود کا جو میرے شکم میں ہے، میری مشکل کو آسان وہی کرتا ہے جو دنیا میں آ جائے۔ مشکل کشا ہونے کی بات چھوڑ دیجئے، جو آ کے دنیا میں اپنے جوہر و کمالات دکھائے تب تو دنیا اس سے مانے گی۔ اب آپ کی ذمہ داری ہے، فاطمہ بنت اسد سے سوال کیجئے شہزادی، ابھی علی آئے نہیں ہے، مشکل کشائی کا سوال ہو رہا ہے، فاطمہ بنت اسد یہی جواب دیں گی، دنیا والوں کو بتانا ہی یہی چاہتی ہوں، علی اس ذات کا نام ہے جو ولادت سے پہلے بھی مشکل کشا، ولادت کے بعد بھی مشکل کشا۔ علی اس ذات کا نام ہے جو ولادت سے پہلے بھی مشکل کشا، ولادت کے بعد بھی۔ اچھا ہوا کیا رد عمل؟ جب خانہ کعبہ کی دیوار سے مس کیا تو خانہ کعبہ کی دیوار مسکرائی۔ جملے کی لطافت کو آپ نے غور نہیں کیا۔ میں نے یہ نہیں کہا شک ہوئی، میں نے یہ نہیں کہا پھٹ گئی، میں نے یہ کہا مسکرائی۔ خدا نہ خواستہ میں یہاں مجلس پڑھ رہا ہوں، اللہ نہ کرے بہت مضبوط یہ چھت بنی ہے، اللہ کا شکر ہے، اور خدا نہ خواستہ کوئی ایسے مسائل ہو جائیں کہ یہ چھت سجدہ کرنے لگے، کیا کچھ لوگ ہی سمجھے۔ اصل میں
मामला ये है कि हमारी यंग जनरेशन है वो थोड़ा से ऐसे माहौल से दूर है जिस माहौल पे मैंने जुमला कहा है, मैं उसकी वजाहत नहीं करूँगा। खुदा ना खास्ता ये छत नीचे आने लगे तो आप करेंगे क्या? क्या बात है। क्या मौलाना साहब, बाहर जाएंगे। सवाल आप ये ना पूछिएगा कि आप रुकेंगे कि नहीं, क्या बात है। इसलिए कि जब आप जान बचाएंगे तो मेरी भी जिम्मेदारी है शुभ भाई, क्या कहने, इसलिए कि जान बचेगी तो अगली मजलिस पड़ी जाएगी। तो मैं भी यहाँ से आपके साथ चलूंगा, मेरे साथ होइएगा, शायद किसी मंजिल पे लाके खड़ा करूं। ऐसे माहौल में एक खातून है जिसके शिकम में एक बच्चा है, दीवार मुस्कुरा रही है, उसे पीछे हटना चाहिए। किसी तारीख ने नहीं लिखा पीछे हटी, किसी तारीख ने नहीं लिखा पीछे हटी, 2 कदम आगे बढ़ाया, शहजादी अपनी जान बचाती, बच्चे की जान बचाती, पीछे हट जाती, आगे क्यों बढ़ गई? शहजादी एक ही जुमला कहेंगी, पीछे तब हटती जब किसी फर्रार की माँ होती, पीछे तब हटती जब किसी फर्रार की माँ होती। माँ है किसकी? हैदर कर्रार की, हैदर कर्रार की माँ है। अच्छा, आंखें नहीं खोली, रसूल के आगोश में आए, अली ने आंखें खोली। बस अरब का एक दस्तूर और गुफ्तगू तमाम। अरब का एक दस्तूर था कि एक अजदहा उस जमाने में था। हमारे छोटे छोटे बच्चे ना कहते ना कल्ला अजदर को किसने चीरा नारे में लगाते हैं, तारीख सुनिए। एक अजदहा था जो नस्लों को बताता था। अल्लाह अकबर। कब बताता था? जब अली नहीं आए थे। लोगों ने आके रसूल से कहा, सुना है विलादत हुई है? कहा कोई शक नहीं, विलादत नहीं, अली की विलादत हुई है। कहा कि हम बस यहीं पे मैं लाना चाह रहा था, कहा कि हम इम्तिहान लेना चाहते हैं। किसका? कहा अली की नस्ल का। अगर मैं होता तो उस वक्त यही कहता, अमा जिसकी नस्ल में आने के बाद गैर फख्र महसूस करे, जिसकी नस्ल में आने के बाद गैर फख्र महसूस करें, उसकी नस्ल का इम्तिहान ऐसे घराने में आए हो कि जहां इनके नाम भी ये खुद नहीं रखते। अगर मैं मिस्रा पहुंचा सका तो एक फर्द खामोश नहीं बैठेगा। बस इसी मंजिल पे मैं लाना चाह रहा था और यहाँ पे मैं आ गया। यहाँ के लोग अपने नाम खुद नहीं रखते, हमारे नाम भी परवरदिगार रखता है। हम अपने आप नहीं रखते अपने आप का नाम। अगर मैं पहुंचा सका, हमारे नाम भी परवरदिगार रखता है, हम अपने आप नहीं रखते अपने आप का नाम। मैं अपना शजरा बताऊं तुझे अलैलान, तू मेरे कान में बतला दे अपने बाप का नाम। मैं अपना शजरा बताऊं तुझे अलैलान। आए कहा ठीक है, अजदा छोड़ दो, अजदा छोड़ दो। अलैलान नहीं का, कान में बताने को कहा, तब भी कोई कान में बताने को तैयार नहीं हुआ। इसलिए कि बताता वही है जिसका शजरा सही होता है। ये बिल्कुल हकीकत बात है। सरकार अजदा छोड़ा गया। तारीख कहती है जैसे जैसे अजदहा अली के चेहरे के मुकाबिल में आया, अली ने उसे 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। खुदा न खास्ता अल्हम्दुलिल्लाह आप सब कोई ना कोई कारोबार कर रहे हैं। कोई ऐसा इंसान हो कि जो कोई चीज वजन करके देता हो, तौल के देता हो। एक छोटा सा बच्चा जाए और उसका पैमाना, उसका तराजू लेके भाग जाए, अब ये इंसान करेगा क्या? का इंतजार करेगा जब तक पैमाना ना आ जाए। अल्लाहु अकबर। पैमाना दे रहा हूँ आपके सामने, रसूल की हदीस की रोशनी में पैमाना दे रहा हूँ। इंतजार करेगा जब तक पैमाना ना आ जाए, तब तक ये कोई सामान नहीं दे सकता। लोग आए, या रसूल अल्लाह अली ने गजब कर दिया। कहा क्या हुआ? कहा नस्ल पहचानने का पैमाना खत्म कर दिया। कहा नस्ल पहचानने का पैमाना खत्म कर दिया।
रसूल ने कहा, अली ने खत्म करके बताया है कि आज से अजदहा नहीं बल्कि अली की मोहब्बत पैमाना होगी। अली की मोहब्बत, आज से अली की मोहब्बत पे, इसीलिए हदीस में फरमाया ना, या अली हुब्बु का ईमान व बुग़्ज़ु का कुफ्र वन। अली की मोहब्बत ईमान है, अली का बुग़्ज़ कुफ्र है और निफाक है। लिहाजा आले मोहम्मद का शुक्र जितना अदा करें कम है कि उन्होंने आने के बाद बहुत सी बातिल रस्म व रिवाज को ख़त्म कर दिया। लेकिन आज हमारे दरमियान बहुत सी ऐसी रस्म व रिवाज है जो बातिल हैं, जो राइज है। ये पैगाम जो मैं दे रहा हूँ इसको नश्र ज़रूर कीजिएगा, इसलिए कि ये पैगाम हर मिंबर से बयान नहीं होता है और हर खतीब के मुंह से ये जुमला कहा नहीं जाता। मैं खुद एक गांव का रहने वाला, आप तमामी हजरात एक गांव के रहने वाले, एक गांव से बिलोंग करते होंगे। इंसाफ से बताइए कि ख़वातीन के अंदर फतवा देने का ये हुनर ज़रूर मौजूद है। जुमला आपने गौर नहीं किया। ख़वातीन के अंदर फतवा देने का ये हुनर ज़रूर मौजूद है कि अगर पंजतन की नज़र होगी तो मर्द भी खाएंगे, औरत भी खाएंगी। बात पहुंचनी चाहिए। लेकिन अगर शहजादी की नजर हो गई तो फिर मौलाना से ज्यादा जानने वाले यही हो जाते हैं। बात पहुंचनी चाहिए। अगर शहजादी की नजर हो गई, इत्तेफाक से जाहिद भाई जाके खाने लगे तो हाथों को पकड़ लिया जाएगा कि आप नहीं खा सकते। क्यों? अच्छा, एक सूरत हाल और है कि जब शहजादी की नजर होगी और नजर में पर्दा पड़े न पड़े, शहजादी की नजर में पर्दा जरूर होगा। क्या कहने आए हैं? बात पहुंचा रहा हूं, चाहे जैसे सुनिएगा, अमल जरूर कीजिएगा। शहजादी की नजर में पर्दा जरूर होगा। मुझे बताइए कि शरीयत ने मिठाई का पर्दा वाजिब करार दिया है? मुझे बताइए कि किस शरीयत ने फ्रूट का पर्दा वाजिब करार दिया है? अमा शरीयत ने जिसका पर्दा वाजिब करार दिया है उसका तो होता नहीं है। क्या कह रहे हैं? शरीयत ने जिसका पर्दा वाजिब करार दिया है उस पर तो अमल होता नहीं, और जिसका शरीयत से कोई ताल्लुक नहीं है उसी पे अमल किया जाता है। बहुत से ऐसे मसाइल हैं आपके सामने पेश आते रहते हैं कि ना खाइए, नहीं खा सकते। क्यों? शहजादी सिर्फ आपकी है क्या? शहजादी का हमसे कोई ताल्लुक नहीं है? मैदान महशर सिर्फ औरतों के लिए नहीं है। सादिक आले मोहम्मद इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है कि अगर मेरी जद्दा की अदालत ना लगनी होती तो अल्लाह महशर को खल्क ही ना करता, अल्लाह रोज़े महशर को बनाता ही नहीं। लिहाजा शहजादी सबके लिए हिदायत के लिए, सबके लिए शहजादी हादी है, सिर्फ औरतों के लिए शहजादी हादी नहीं है। अच्छा, रुक के यहाँ पर एक जुमला कहूँ और गुफ्तगू तमाम कर रहा हूँ मैं, इसलिए कि वक्त अल्हम्दुलिल्लाह उस मेयार और मंजिल पे पहुँच रहा। बाज़ लोग ये कहते हैं कि मेरा नसीब ही ख़राब है, मेरी किस्मत ही ख़राब है। मैं अपने मर्जा इकराम का एक जुमला पेश करके अपनी गुफ्तगू को मसाइल की मंजिल पे ला रहा हूँ। कहा कि एक शख्स आयतुल्लाह तकी बहजत के पास आया, आने के बाद कहने लगा कि सरकार मेरी किस्मत ही ख़राब है। आयतुल्लाह तकी बहजत ने कहा कि कायनात की हर चीज़ को बुरा कहना, अपनी तकदीर को बुरा ना कहना। जुमला सुनिएगा क्यों? कायनात की हर शय को बुरा कहना, अपनी तकदीर को बुरा ना कहना। कहा आयतुल्लाह क्यों ना कहे? कहा ये तुम्हारी तकदीर ही है कि तुम हुसैन के आज़ादार हो। तुम्हारी तकदीर ही है कि तुम हुसैन के आज़ादार हो। आज़ादारी विरासत में नहीं मिलती है, आज़ादारी शराफत और तहारत से मिलती है। जो जितना शरीफ होगा, जो जितना पाकीज़ा होगा, उतना ही आज़ादारी के लायक होगा। लिहाजा मैंने कल की मजलिस में कहा था कि आज़ादारी को फ़रोग़ दीजिए, और आज की मजलिस में भी कह रहा हूँ कि आज़ादारी को फ़रोग़ दीजिए, आज़ादारी को घटने न दीजिएगा। इसलिए कि एक ही असलहा तो बचा है, आज़ादारी को सही तरीके से, हुसैन को सही तरीके से लोगों तक पहुँचाने का। अगर उसमें भी हम और आप अपनी मनमानी करने लगे
تو پھر وہ مقصد جس کے لیے شہزادی نے یہ ہم تک دیا ہے پہنچے گا نہیں. میں نے کل وعدہ کیا تھا کہ ایک سوال کروں گا، اس کا جواب آج پوچھوں گا. کل میں نہیں کر پایا تھا، آج کر رہا ہوں. تلاش کیجئے گا، کسی سے بھی پوچھئے گا، مگر پوچھنے سے پہلے اپنی فکر پہ زور دیجئے گا. اگر جواب مل جائے گا تو انشاءاللہ بخشش کا یہی ذریعہ ہوگا. آج ہر گھر میں مجلس ہو رہی ہے. شعیب بھائی سوال دیکھیے گا، ہر گھر میں مجلس ہو رہی ہے. ہر انسان سوچتا ہے کہ اپنی اوقات سے بڑا تبرک بانٹے. کیوں؟ اس لیے کہ حسین کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، حسین کی ظاہر کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. مجھے انصاف سے بتاؤ، سب سے پہلی مجلس کہاں ہوئی؟ دربار یزید کے گھر میں ہوئی نا؟ اگر مجلس ہوئی تو شہزادی نے تبرک کیا بانٹا؟ سوال ہے میرا، تلاش کیجئے گا. اگر مجلس ہو رہی ہے تو تبرک لازمی ہے. ہر انسان سوچتا ہے کہ اپنے آپ کو 2 وقت کا کھانا کم کھائیں مگر حسین کا تبرک بانٹے. تو حسین کی بہن نے اگر مجلس برپا کی تو تبرک کیا بانٹا؟ میرا سوال ہے، ایک ایک فرد سے جا کر تلاش کیجئے گا. جس کو مل جائے 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کیجئے گا. اس لیے کہ عزاداری کا نچوڑ وہ جواب ہے. جو جواب اگر آپ دیں گے یا کل میں آپ تک دوں گا، یہ عزاداری کا نچوڑ ہے. اگر یہ جواب مل گیا تو ہماری قوم کبھی بھی فرش حسین سے دور نہیں رہے گی. لہٰذا جا کے تلاش کیجئے گا کہ شہزادی نے تبرک میں ہمیں پہلی مجلس میں تبرک کیا بانٹا. پہلی مجلس میں شہزادی نے تبرک کیا بانٹا. ایسا تو نہیں ہے کہ تبرک نہ بٹا ہو، تبرک بٹا ہے اور تاریخ نے لکھا بھی ہے. تلاش کرنے کی ضرورت ہے کہ شہزادی نے پہلی حسین کی پہلی مجلس میں تبرک کیا بانٹا. اور حسین کے نام پر خرچ کرنے سے کبھی بھی گریز نہ کیجیے گا. اس لیے کہ حدیث ہے معصوم کی کہ جو بھی 1 درہم حسین کے نام پہ خرچ کرے گا اللہ اسے 10 گنا عطا کرے گا. مگر اس نیت سے خرچ کرے کہ یہ حسین کے لیے خرچ کر رہا ہے. اس نیت سے نہ خرچ کرے کہ لوگ آ کر کہیں کہ اتنا خرچ کیا ہے. کبھی بھی خوشنودی ناز کے لیے خرچ حسین نہ کرے، خوشنودی شہزادی کونین کے لیے کرے. کون شہزادی؟ پہلی اور دوسری مجلس میں ایک جملہ کہا تھا، آج میں دل میں سوچ رہا تھا، میری آنکھوں سے آنسو آ گئے. کیسی شہزادی ہے؟ اپنے لیے جب دعا کیا کیجئے نا تو ایک دعا ضرور مانگا کیجئے کہ مولا ہمارا گھر تعمیر ہو نہ ہو. جزاک اللہ، پہنچ گیا. مولا ہمارا گھر تعمیر ہو نہ ہو، اس بی بی کا روزہ ضرور تعمیر ہو جائے کہ جس کی زندگی میں اس کی پسلیاں شکستہ ہو. آج اس کا روزہ شکستہ، آج اس کی قبر شکستہ. یہ دعا ضرور مانگا کیجئے. پتا ہے ایران میں ایک مجلس ہو رہی تھی، تہران میں. ذاکر نے مجلس تو پڑھ دی. سنیے گا شہزادی کتنی مشقتوں کے بعد یہاں پہ آتی ہے. ذاکر نے مجلس تو پڑھ دی. ایک شخص سرے منبر بیٹھا تھا اور بہت گریا کر رہا تھا. جب مجلس ختم ہو گئی، سب لوگ تبرک لے کے چلے گئے، وہ شخص گریے پہ گریا کرتا چلا گیا. جزاک اللہ، اللہ ان آوازیں گریا کرے. ذاکر آئے، خطیب آئے، کہنے لگے مجلس تو میں نے پڑھی، ایسی کون سی بات ہے جو آپ کو زیادہ سمجھ میں آ گئی، مجھے سمجھ میں نہیں آئی. آپ کو سمجھے کہ تو روتے روتے مر جائیں گے. تاریخ کہتی وہ شخص روتے ہوئے کھڑا ہوا اور ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا ہے کہ علامہ صاحب میں ہڈیوں کا ڈاکٹر ہوں. علامہ صاحب میں ہڈیوں کا ڈاکٹر ہوں. جسم کی جب کوئی ہڈی ٹوٹ جاتی ہے نا تو جتنی بار حرکت کرو اتنی بار درد ہوتا ہے، مگر جب پسلی کی ہڈی ٹوٹتی ہے جتنی بار سانسیں لو. جزاک اللہ، جزاک اللہ. اللہ کوئی غم نہ دے سے بھائی کو. جتنی بار سانس لو
उतनी बार तकलीफ होती है। आयतुल्लाह कोसरी मजलिस किया कीजिए, चाहे चंद लोगों में किया कीजिए, क्यों इसलिए सुनेंगे। आयतुल्लाह कोसरी बहुत बड़े खतीब इराक के, उनके पास पूरे दिनों रात मजलिस पढ़ने से फुर्सत नहीं रहती थी। छोटे छोटे बच्चे आए, आने के बाद हाथों को जोड़ा, कहा आयतुल्लाह हम चाहते हैं कि एक मजलिस हमने बर्पा की है, आप पढ़ दीजिए। आयतुल्लाह कोसरी ने कहा बेटा मैं मसरूफ हूँ, मुझे वक्त नहीं है। कहा सिर्फ चंद लम्हे आके पढ़ दीजिएगा। कहा अच्छा ठीक है, फला मकाम पे मैं आऊंगा। वक्त मुकर्रर हुआ, जगह मुकर्रर हो गई। तारीख कहती आयतुल्लाह कोसरी पहुंचे, चंद बच्चों ने एक चादर बिछा दी। चंद बच्चों ने एक चादर बिछाई, आयतुल्लाह कोसरी ने मजलिस पढ़ी। बच्चों ने चाय पेश की, चाय ठंडी हो गई। सुनिएगा शहजादी कितनी मेहरबान। चाय ठंडी हो गई थी, आयतुल्लाह कोसरी ने चंद कतरा पिया, उसके बाद चाय को रख दिया। घर आए, ख्वाब में शहजादी आई। रोते रोते मर जाएगी। शहजादी आई, कहा आयतुल्लाह कोसरी कितनी मजलिस पढ़ी। कहा शहजादी कम से कम 9 मजलिसें पढ़ी हैं। कहा तुझे पता है मैंने कबूल कितनी की। कहा तुझे पता है मैंने कबूल कितनी की। कहा शहजादी आपने सब कबूल कहा नहीं, एक मजलिस कबूल की है जो बच्चों ने बर्पा की थी। नहीं अभी जुमला पहुंचा नहीं है। कहा ये बता तूने चाय क्यों नहीं पी। कहा शहजादी ठंडी हो गई थी। कहा तुझे पता है वो चाय मैंने अपने हाथों से बनाई। कहा तुझे पता वो चाय मैंने हाथों से बनाई। ये है शहजादी इतनी मुशक्कतों मुसीबतों का सामना करके फर्श हुसैन पे आती है। चाहती क्या है आपसे, माला दुनिया नहीं चाहती है। हर आंखों के सामने अपने रुमाल को पेश करती है। चंद कतरे आंसू के दे दो शहजादी, जान हाजिर है मांग तो लीजिए। कहा नहीं, ये तुम्हारे आंसू हुसैन के जख्मों का मरहम बनते हैं। ये है अश्के रज़ा, ये शहजादी। उन्हीं शहजादी के साथ एक 4 बरस की यतीमा आती है। जज़ाकल्लाह, रोते रोते मर जाइएगा। कल मैंने मसाइब यहीं पे खत्म किया था, यहीं से शुरू कर रहा हूँ। 4 बरस की यतीमा आती है। जब आप हाय हुसैन कह के गिरिया करते हो तो शहजादी अपनी दादी से पूछती है, दादी अम्मा ये मेरे बाबा का नाम लेके गिरिया क्यों कर रहे हैं। शहजादी कहती है कि ये तुम्हारे बाबा के अज़ादार है। बेसाख्ता शहजादी एक जुमला कहती है, काश ये अज़ादार करबला में होते। अरे सकीना को तमाचे, सकीना के गोशवारे न छीने जाते। लोग कल जो मजलिस खत्म हुई थी, शहजादी अपने बाबा के सीने के बगैर सो नहीं पाती थी। साहिबाने औलाद और 2 रिवायत पढ़ के मजलिस तमाम कर दूंगा। शहजादी अपने बाबा के सीने के बगैर सो नहीं पाती थी। मगर तारीख लिखती है मेरे अजीजों, जब ये काफिला असीर किया गया ना, एक रिवायत पढ़ूंगा, अगर पहुंच गया तो इंशाल्लाह एक एक फर्द गिरिया करेगा। तारीख कहती है कि 12 मरतबा शहजादी को ऊंट पर बिठाया गया, शहजादी गिर गई। इसलिए कि जिसको बाबा के सीने के बगैर नींद ना आती हो, वो ऊंट की नंगी पुश्त पे कैसे सवार होगी। शिमर ने कहा सकीना को ऊंट की नंगी पुश्त पे बांध दो। तारीख कहती है 2 नाके एक साथ चल रहे थे। अगर जुमला पहुंचा तो बहुत गिरिया करेंगे। 2 नाके एक साथ चल रहे थे। कभी गर्दन झुकाते थे, कभी उठाते थे, कभी झुकाते थे, कभी उठाते थे। मैं सोच रहा था ये नाके क्या कर रहे हैं, मगर मेरे जहन ने जब सवाल किया जवाब यही मिला, शायद दोनों कह रहे हो जरा आहिस्ता चलना। हुसैन के सीने में सोने वाली सकीना हमारी हुसैन के सीने पे सोने वाली हमारी पुश्त पे सवार है, कहीं असियत ना हो। तारीख कहती है कि ये काफिला शाम के जिंदान में पहुंचा। एक रिवायत, ये काफिला शाम के जिंदान में पहुंचा। खुदा किसी बहन को, किसी भाई को वो मंजर पर दिखाए। इतने हजरात बैठे हैं ना, सबकी बहनें हैं,
اللہ سب کی بہنوں کو سلامت رکھے. آگے کوئی کان میں اگر کہہ دے کہ آپ کی بہن کو کسی نے تماچا مار دیا، بھائی کی غیرت گوارا نہیں کرے گی. جو ہو سکے گا کرے گا. ذرا سوچو، ایک ایسا بھائی ہے جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے، پیروں میں بیڑی ہے، ہر موڑ پہ بھائی کی نگاہوں کے سامنے شمر کا تماچا. اللہ کے واسطے کی رحمت نازل کرے. شام کا زندان، جناب سکینہ دیواروں سے ٹکراتی ہوئی عابد بیمار کے پاس آتی ہے. بھیا ایک سوال لے کے آئی. اللہ کسی بھائی کو یہ منظر نہ دکھائے. بھیا ایک سوال لے کے آئی ہوں. کا شہزادی بھائی کے سامنے سوالی بن کے آئی. سکینہ بتا تیرا سوال کیا ہے؟ بس آخری روایت. جناب سکینہ نے کہا بھیا یہ بتائیے پیاس کی کتنی علامتیں ہوتی ہیں؟ بھیا بتائیے پیاس کی کتنی علامتیں ہوتی ہیں؟ جناب سید سجاد نے ہاتھوں کو جوڑا. بہن ہر سوال کر پیاس کا سوال نہ کرنا. کہا نہیں بھیا پیاس کی علامتیں بتائیے. جناب سید سجاد نے کہا سکینہ پیاس کی چند علامتیں ہوتی ہیں. پہلی علامت تو یہ ہے جب کسی کے اوپر پیاس کا غلبہ پڑتا ہے نا تو زبان سوج جاتی ہے، حلق سوج جاتا ہے، زبان میں کانٹے پڑ جاتے ہیں. سکینہ نے کربلا کا ایک منظر یاد کیا مگر دوسرا اور تیسرا جملہ قیامت کا ہے، مجلس یہیں پہ تمام ہے. کہا دوسری علامت یہ ہے جب کسی کے اوپر پیاس کا زیادہ غلبہ ہوتا ہے. سکینہ کبھی مچھلی کو دیکھا ہے؟ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، جزاک اللہ. کہا کبھی مچھلی کو دیکھا ہے؟ کہا بھیا دیکھا تو ہے. کہا جب مچھلی کو پانی سے نکال لیتے ہیں تو کیفیت کیا ہوتی ہے؟ کہا اے بھیا سید سجاد چند لمحے کے لیے تو تڑپتی ہے، جب جسم میں طاقت ختم ہو جاتی ہے نا تو آسمان کا رخ کر کے کبھی منہ کھولتی ہے، کبھی بند کرتی ہے، کبھی منہ کھولتی ہے، کبھی بند کرتی ہے. جناب سکینہ نے کہا ہے میرا بھیا اصغر کربلا کے میدان میں کبھی منہ کو کھولتا تھا، کبھی منہ کو بند کرتا. بس ختم ہو گئی مجلس، چاہے جیسے گریہ کیجئے گا. کہا بھیا آخری علامت. کہا سکینہ سن نہ سکے. کہا سکینہ برداشت نہ کر سکی. کہا نہیں بھیا آخری علامت تو بتائیے. کہا سکینہ جب پیاس کا غلبہ ہو جاتا ہے نا تو انسان کی ہڈیاں گوشت چھوڑتی ہیں، انسان کے جسم کی ہڈیاں گوشت چھوڑ دیتی ہے. لو سکینہ نے یعنی کہا ہڈیاں چٹکنے لگی. سید سجاد نے کہا اے میری بہن کیا غربت میں میرا ساتھ چھوڑو گی؟ کورا عمر پا واہ سکینہ. وَالسَّيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ.